अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका मेज़बान मुजाहिदुल हसन आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं सबका पाकिस्तान। नाजरीन, जैसा कि आपको पता है कि 2 दिन पहले पाकिस्तान के अंदर एक ऐसा कानून पास होने जा रहा है जो आपने सुना भी होगा कि 18 साल से कम उम्र का बच्चा, ख्वाह उसका मज़हब कोई भी हो, वो अपना मज़हब तब्दील नहीं कर सकता। यानी अगर वो ईसाई है, यहूदी है या उसका कोई भी मज़हब है तो वो इस्लाम में भी दाखिल नहीं हो सकता। मेरे साथ मौजूद हैं हज़रत अल्लामा मोहम्मद इफ्तिखार गोलड़वी साहब। इनसे जानेंगे कि जो हुकूमत पाकिस्तान जो कानून पास करने जा रही है, ये इस बारे में अपना क्या ओपिनियन रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अलामा साहब, बताइएगा कि पाकिस्तान के अंदर एक ऐसा कानून पास होने जा रहा है कि आप 18 साल से कम उम्र का कोई भी बच्चा है वो अपना मज़हब तब्दील नहीं कर सकता। यानी पहले लोग कलमा पढ़ते थे और इस्लाम में दाखिल हो जाते थे, अब ऐसा नहीं होगा। क्या कहते हैं आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस बारे में मुजाहिद भाई, अल्लाह का कुरान कहता है या अय्युहल्लज़ीना आमनु उदखुलू फ़िस्सिल्मि काफ़ा। अल्लाह फरमाता है कि ए मुसलमानों, ए ईमान वालों, इस्लाम में मुकम्मल दाखिल हो जाओ। तो आज की हमारी जो हुकूमत है, जो हमारे बड़े ऊपर बैठे हुए हैं, अगर ये इस्लाम में मुकम्मल तौर पे दाखिल हुए होते तो आज कभी भी ये सवाल और ये मामलात ना उठते और ये सोच कभी भी जो है वो पेश ना करते। ये इस्लाम में पूरे हम दाखिल ही नहीं हो सके, तो ज़ाहिर है फिर जब दाखिल नहीं है तो फिर इस तरह के अकायद सामने आएंगे। बल्कि अल्लाह तबारक व तआला ने जब इंसान को पैदा करता है ना, जब बच्चा या बच्ची दुनिया में आते हैं तो वो आने वाला जो है वो आता है तो मुसलमान होता है। वो चाहे हिंदू के घर पैदा हो, सिख के घर पैदा हो, ईसाई के घर पैदा हो, जिसके घर में पैदा हो वो मुसलमान होता है। आगे पेरेंट जिस तरफ उसके गए हैं उसी तरफ उसको ले जाते हैं। और ये जो हमारी हुकूमत कह रही है कि 18 साल से कम उम्र जो है वो इस्लाम में अगर दाखिल होना चाहे तो वो दाखिल नहीं हो सकता, और वो 3 माह का प्रोसीजर दे रहे हैं कि जज साहिबान से मुलाकातें और उनकी इजाज़त, फिर हफ्ता उनसे मुलाकातें रहेंगी और सिलसिला ये 3 माह तक जो चला रहे हैं। तो ये हमारा उनसे ये सवाल है, क्या इस 3 माह के अंदर अंदर अगर इस मुसलमान होने वाला फ़ौत हो जाता है और वो कुफर पे फ़ौत होता है, कुफर पे दुनिया से जाता है, तो इसका हिसाब उन्हें भी क़यामत वाले दिन देना होगा। अपने मालिक की बारगाह में इन्हें भी पेश होना है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन पे में शामिल होने के लिए इतने जो है रास्ते को जो है वो परेशान कुन बना दिया है। इसके लिए हज़रत अली मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला ने जब इस्लाम कबूल किया, हुज़ूर ने जब ऐलान नबूवत फरमाया तो आपकी 11 से लेकर 13 की रिवायतें उम्र की मिलती हैं। तो 11 से लेकर 13, तो इस दरमियान में जब आपने रसूलुल्लाह की बारगाह में कलमा पढ़ा, हुज़ूर ने तो नहीं फरमाया कि तुम्हारी उम्र कम है, अभी तुम अपने वालिदैन से इजाज़त लेकर आओ या अभी को 2-3 साल ठहर जाओ, तो फिर जब बालिग हो जाओगे या 18 साल के हो जाओगे तो फिर तुम्हें जो है इस्लाम के। नहीं, इस्लाम हमारा ये कहता है कि जैसे ही जो है तुम्हें दावत इस्लाम मिली है, तुम्हारी तवज्जो हुई है, फ़ौरी तौर पे जो है वो कलिमा पढ़ के तुम मुसलमान हो जाओ। अच्छा अलामा साहब, मुख्तलिफ उलमा की तरफ से कहा जा रहा है कि अगर पाकिस्तान में ये कानून नाफिज होने जा रहा है तो हम इसे काला कानून समझते हैं। आप क्या कहते हैं, उन उलमा से मुत्तफिक हैं? जी हाँ, बिल्कुल हम उन उलमा से मुत्तफ़िक़ हैं और हम उनकी सफ़ में खड़े हैं। और अगर वो इस सफ़ का हमें इमाम भी बनाए तो हम उसके लिए भी तैयार हैं। हम उनसे भी आगे खड़े होने के लिए तैयार हैं कि वो बिल्कुल काला कानून है और हकीकत, और ये इस्लाम और दीन दुश्मनों की ये साजिश और चाल है। तो अल्लाह इससे हमें महफूज रखे और अल्लाह इससे हमें बचाए कि ये इस तरह का जो कदम उठा रहे हैं। मैं आपको एक सरकार अलैहिस्सलाम के नन्हे सहाबी की बात सुनाता हूँ कि रसूलुल्लाह एक काफ़िला भेज रहे थे। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने उस काफ़िले में एक छोटे बच्चे को इमाम बनाकर भेजा। जय्यद सहाबा कराम भी वहाँ साथ थे, बुजुर्ग सहाबा भी थे, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको जो है इमाम बनाया जो अभी था ही छोटा। अब सरकार से पूछा गया, सरकार ने फरमाया ये कुरान बहुत अच्छा पढ़ता है। अब वो छोटी उम्र में मुसलमान हुए हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा कहते हैं कि अब हम देख रहे थे कि उससे छोटे को इमाम बना दिया है। उससे पूछा गया कि ये तुम्हें मकाम मिला कैसे? वो कहता है मैं बिल्कुल छोटा था तो सरकार के सहाबा एक गली, एक इलाके से गुजरते थे, वो मदीना के करीब मेरा इलाका था। तो जब वो सहाबा गुजरते थे तो मैं चूँकि मुसलमान नहीं था तो मैं लेकिन उनसे कुरान की आयतें सुन के याद करता था। वो कुरान की आयतें बता जाते थे, मैं उसको याद करता, फिर कोई सहाबी आता वो आयतें सुनाता, मैं याद करता रहता था। अल्लाह ने तौफीक दे दी, मैं मुसलमान हो गया हूँ। और कुरान पढ़ने की वजह से अब बड़े सहाबा पीछे खड़े हैं। उस बच्चे को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम बनाकर भेज दिया। हुज़ूर ने फरमाया ये कुरान प्यारा पढ़ता है। तो सरकार ने तो उससे नहीं दलील मांगी कि 18 साल के हो गए तो फिर तुम्हें जो है मुसल्ला दिया जाएगा या तुम मुसलमान बनोगे, फिर तुम नमाज रोज़ा की तरफ आओगे। तो लिहाजा हमारे जो है हुकूमत को, हमारे जितने भी ये लोग पेश कर रहे हैं इन नज़रियात को, उनको चाहिए कि वो दीन पढ़ें, इस्लाम पढ़ें
پڑھیں اور اس کے مطابق جو ہے آگے قانون کو چلائیں۔ علامہ صاحب، آخر میں حکومت پاکستان کو کیا اپیل کرنا چاہتے ہیں؟ ہاں، ہماری حکومت کو بھی یہ حقیقی بات ہے کہ وہ ان کا جو جس ڈگر پہ چل رہے ہیں یہ دنیا میں بھی ذلت ہے اور اگلے جہان میں تو ذلت ہی ذلت ہے۔ ان کو چاہیے کہ واپس اسلام کی طرف آئیں، دین کی طرف آئیں اور اللہ اور اس کے رسول کے دین کو سمجھ کر آگے چلنے کی کوشش کریں، تو انشاءاللہ اس کی انہیں بڑی برکتیں نصیب ہوں گی اور دونوں جہاں میں سرخرو ہو جائیں گے۔ اور آج کا اگر وہ نہیں بھی بعد آتے، لیکن آج بالخصوص آج کی نوجوان نسل کو میں یہ دعوت دوں گا کہ پھر یہ اٹھ کھڑے ہوں، یہ اللہ اور اس کے رسول کے دین کے لیے اٹھ کھڑے ہوں، کیونکہ یہ موت ہر ایک کو آنی لیکن سرکار کے نام پر آ جائے، دین پر آ جائے تو اس سے بڑی بات کوئی نہیں ہے۔ اور سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک صحابی ہیں جو حبیب بن زید ان کا نام ہے، اور مسجد نبوی میں حضور بیٹھے ہیں، مسلمہ کذاب بدبخت بے ایمان نے جو ہے اپنا پیغام بھیجا، اور پیغام میں وہ یہ کہتا ہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ایسا کریں، اس عرب کی سرزمین کے آپ بن جائیں، جس علاقے میں رہتے ہیں آپ یہاں کے نبی بن جائیں، اور جو ہے یمن کے اور ان علاقوں کا میں نبی بن جاتا ہوں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا نبی بعدی، میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے، وانا خاتم النبیین، میں سب نبیوں کے آخر میں آنا ہوں، میں آخری نبی ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرا یہ پیغام اس بے ایمان تک کون پہنچا کے آئے گا؟ اب صحابہ جانتے ہیں کہ جانے پہ جان بھی جا سکتی ہے، بازی بھی لگ سکتی ہے جان کی، لیکن حضرت حبیب بن زید کھجورے کھاتے کھاتے اٹھ کھڑے ہوئے، اور اتنی جلدی حضور کے جو ہے حکم کرنے پر اتنی جلدی بولے کہ کسی اور کی ڈیوٹی نہ لگ جائے، ان کی منہ کی کھجوریں صحابہ کے چہروں پر گریں۔ صحابہ نے کہا یار ٹھہر جاتے، کھجوریں منہ کی ختم کر لیتے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ اگر میں کہیں ایسا نہ ہوتا، میں کھجوریں ہی کھاتا رہ جاتا اور بازی کوئی اور لے جاتا۔ تو کہا میں تو سرکار کا پیغام لینا، تو غریب صحابی تھے سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے، تو حضور نے پھر انہیں پیغام دیا، جاؤ میرا پیغام دے کر آؤ۔ پھر جب حضرت حبیب بن زید اس بدبخت بے ایمان مسلمہ کذاب کے دربار میں گئے، اس نے پوچھا بتا تمہارا نام کیا؟ فرمایا مجھے حبیب بن زید کہتے ہیں، محمد کا کیا پیغام لائے؟ کہا میرے مصطفیٰ نے پیغام یہی بھیجا ہے کہ وہ اللہ کے سچے نبی ہیں، تو جھوٹا ہے، تو جھوٹا ہے۔ اس نے کہا اچھا، انہوں نے تو مدینے میں لکھ کے یہ بھیج دیا، تو بتا تیرا اب یہاں میری کچہری میں بیٹھا ہے، چاروں طرف جو ہے دشمن تلواریں لے کر کھڑے ہیں، نیزے تو کیا کہتے ہو؟ اس وقت بھی کہا کہ جو میرے مصطفیٰ نے وہاں فرما دیا تھا وہی میں یہی کہوں گا کہ میرے نبی سچے اور تو جھوٹا ہے۔ اس نے ایک بازو کٹوا دیا آپ کا، کہنے لگا آپ بتاؤ، کہا پھر بھی وہی عقیدہ ہے۔ دوسرا بازو کٹوا دیا، پھر بتاؤ کیا؟ پھر بھی وہی عقیدہ ہے، حتیٰ کہ حدیث پاک کے الفاظ ہیں حتیٰ قطع عضواً، ایک ایک حصہ کٹواتا رہا، ایک ایک حصہ کر کے کٹتا رہا، لیکن صحابی نے عقیدہ نہیں بدلا۔ اس نوجوان نے جان کا نذرانہ، دونوں بازو کٹ گئے، دونوں ٹانگیں کاٹ دی اس نے، پھر کہا آپ بتاؤ کیا کہتے ہو؟ کہا اب بھی میرا عقیدہ وہی ہے، تو جھوٹا ہے، مدینے والا سچا ہے۔ پھر یہ جسم کا یہ درمیان والا حصہ بچ گیا، اس نے کڑایا جلا رکھا تھا، تیل جل رہا تھا، ابل رہا تھا تیل، اس نے کہا دیکھ اب بھی باز آ جا، اب بھی مجھے نبی مان لے گا تو بچ جائے گا، نہیں تو یہ تجھے جو ہے جلتے کڑائی میں پھینک دیا جائے گا۔ تو کہا جان جاتی ہے تو چلی جائے، لیکن مصطفیٰ کا دیا ہوا ایمان نہ جائے، دیا ہوا سرکار کا دین نہ جائے۔ اس بدبخت نے جو ہے پھر پھینکا آپ کو کڑائی کے اندر، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باوفا ہیں، لجپال ہیں ہمارے آقا، ارے وہ تو حبیب بن زید تھا، سرکار ابھی حیات ہیں، حضور نے خود بھیجا ہے، سرکار تو اتنے لجپال ہیں کہ یہاں اڈیالہ جیل میں ممتاز قادری کو ملنے آ جاتے ہیں، وہ جو ہے میاں والی کی جیل میں علم الدین شہید کو حضور ملنے چلے جاتے ہیں، وہ تو رہنے والا ہی سرکار کے پاس تھا۔ تو سرکار جہاں ادھر جو ہے اس کو جب کڑائی میں ڈالا گیا، یہاں مدینہ میں مسجد نبوی میں حضرت ابو بکر کا حضور نے ہاتھ اٹھایا، بلند کیا، سرکار نے فرمایا صحابہ اور ابو بکر گواہ ہو جاؤ، میرا عاشق درجہ شہادت پا گیا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے لیے جنت کے سارے دروازے کھول دیے ہیں۔ تو آج کے نوجوان کو یہی پیغام دوں گا، حبیب بن زید بن کے زندگی گزار لو، یہی زندگی عزت والی ہے، یہی برکت والی ہے، انشاءاللہ دنیا میں بھی عزت پاؤ گے، قبر میں بھی عزت ملے گی، حشر میں بھی عزت ملے گی۔ ہم اپنی حکومت وقت سے محبت سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ بعد آ جائیں تو بڑا اچھا ہے، لیکن ورنہ ہم پھر نوجوان اور الحمدللہ حضور کے غلام کھڑے ہیں، ہم کوشش کریں گے جتنا بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو اور دین کو پہنچایا جائے، تو اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری حکومت کو راہ ہدایت عطا فرمائے۔ جی ناظرین، حضرت علامہ افتخار گولڑوی صاحب میرے ساتھ موجود تھے، آپ نے ان کی گفتگو سماعت فرمائی، یہ کتنا صحیح کہہ رہے ہیں اور کتنا غلط کہہ رہے ہیں، اس کا فیصلہ صرف آپ کریں گے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان مجاہد الحسن کو اجازت دیجیے اور دیکھتے رہیے سب کا پاکستان۔ اللہ نگہبان۔